आदाब, मैं हूँ रेहान सैयद और आज बहुत अहम मालूमात लेकर, बहुत अहम खबरें लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। और आपको आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि नून लीग के अंदर जो इख्तिलाफात हैं वो शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं और बाज़ ज़िम्मेदार ज़राए का ये कहना है कि जो इस वक्त पार्टी है उसके अंदर नवाज शरीफ वर्सेस शहबाज शरीफ जो है के मामलात चल रहे हैं। नून लीग के अंदर क्या मामलात चल रहे हैं, पीटीआई के अंदर जो है वो क्या मामलात चल रहे हैं, इन दोनों अमूर पर हम आपको आज मालूमात देंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, आप लोगों के इल्म में है कि पाकिस्तान इस वक्त शदीद जो माशी बहरान है उसका शिकार है। पाकिस्तान में जो महंगाई है वो बुलंद तरीन सतह पर जो है वो पहुंच चुकी है। पाकिस्तान में बेरोजगारी बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है। गुर्बत जो है वो बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि जो पाकिस्तान की अशराफिया है वो अपने मामलात को हल करने में लगी हुई है। और कल जो है वो एक नोटिफिकेशन आया और वो नोटिफिकेशन ये आया कि इसहाक डार साहब जो कि सेनेटर हैं, वजीर खारजा हैं, उनको अब जो है वो पाकिस्तान का डिप्टी वजीर आज़म बना दिया गया है। आईने पाकिस्तान में ये ओहदा नहीं है। इससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में आसिफ अली जरदारी साहब ने परवेज इलाही को डिप्टी वजीर आज़म बनाया था और उस वक्त भी बहुत सारे लोगों का ये कहना था कि ये सिर्फ एक इनको खुश करने के लिए डिप्टी वजीर आज़म जो है वो बनाया है। उससे पहले 1970-71 में शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब 2 हफ्ते के लिए डिप्टी वजीर आज़म बने। इसके अलावा तारीख में हमें ये मिसाल नहीं मिलती है। अब डिप्टी वजीर आज़म साहब जो है वो इसहाक डार हो गए हैं। अब वो करेंगे क्या, क्योंकि आईनी तौर पर तो कोई इख्तियारात डिप्टी वजीर आज़म के पास नहीं है और ना ही आइन में कोई ऐसा ओहदा है। लेकिन अब लाजमी सी बात है कि अब जब डिप्टी वजीर आज़म बन गए हैं तो उनके जो प्रोटोकॉल है उसमें इजाफा हो जाएगा। इसके साथ साथ जो दीगर चीज़ें हैं, जो उनके टोर हैं, उसके अंदर जो है वो इसहाक डार साहब के इजाफा हो जाएगा। बुनियादी तौर पे तो वो एक वजीर ख़जाना थे और इस दफ़ा वजीर खारजा बन गए हैं। और उन्होंने, हमने पिछले दौर में देखा जब पीडीएम की हुकूमत थी तो वो लंदन में थे, लेकिन उन्होंने लंदन से बैठकर पाकिस्तान में जो है वो पाकिस्तान के माशी मसाइल को चलाने की कोशिश की और मिफ्ता इस्माइल को जो है उन्होंने टफ टाइम दिया लंदन से बैठ के। और उसके बाद मिफ्ता इस्माइल ने वजारत को छोड़ दिया। इसहाक डार साहब वापस आए इस्लामाबाद और उसके बाद वजीर ख़जाना बन गए। मिफ्ता इस्माइल ने मुस्लिम लीग नून से जो है वो पीछे हट गए। मिफ्ता इस्माइल मुतअद्दिद बार ये बात मीडिया पर कह चुके हैं कि किस तरीके से इसहाक डार साहब ने उनके लिए जो है वो टफ टाइम पैदा किया। उनको जो है मुख्तलिफ मीडिया मुहिम के ज़रिए उनको जो है वो मुतासिर किया है मिफ्ता इस्माइल को। और अब इसहाक डार साहब फिर हमने देखा कि खुद बन गए और उसके बाद IMF से जो मसले मसाइल हुए और जो सारी चीज़ें हुई तो इस दफ़ा उनको वजारत ख़जाना भी उनके हाथ से चले गई, लेकिन उनको वज़ीर ख़ारजा बना दिया। अब इस हवाले से जो नून लीग के लोग हैं वो ये कहते हैं कि वो बहुत करीबी हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के और वो समधी हुई हैं, तो इसलिए उनको जो है अब वो डिप्टी वजीर आज़म बना के एकोमोडेट किया गया, क्योंकि वो बहुत सारे अहम हुकूमती चीज़ों में जो है वो बैठेंगे, अहम हुकूमती इजलासों में बैठेंगे और वो फिर अपनी जो पार्टी के कायद हैं, बानी हैं नवाज शरीफ, जो अपनी जो पार्टी के हेड हैं नवाज शरीफ, वो फिर उनको उस हवाले से जो है वो बताएंगे भी। यानी कि इसका ये मतलब है कि जो पार्टी के मामलात हैं उसमें इस वक्त जो है वो नवाज शरीफ साहब की इतनी गिरफ्त नहीं है। गो के शहबाज शरीफ उनके भाई हैं, वजीर आज़म पाकिस्तान है, लेकिन जो हालात बता रहे हैं वो यही बता रहे हैं कि हुकूमती मामलात में इतनी ज़्यादा जो है वो चीज़ें गिरफ्त जो है वो इस वक्त मियाँ साहब की नहीं है। इसीलिए अब उन्होंने अपने लोगों को हुकूमत में अहम ओहदे
जो है वो देने का सिलसिला शुरू किया है اور اب جو ڈپٹی وزیر اعظم ہیں وہ اسحاق ڈار صاحب بن گئے ہیں۔ اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ نون لیگ کے اندر کتنے ایک معاملات ہیں، کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو رانا ثناء اللہ ہیں ان کے بھی جو ہے وہ بیانات سامنے آ چکے ہیں، پھر جو جاوید لطیف صاحب ہیں ان کے بھی بیانات جو ہیں وہ ذرا پارٹی لائن سے ہٹ کر سامنے آ چکے ہیں۔ تو یہ معاملات ہیں نون لیگ کے کہ نون لیگ میں لگتا یہ ہے کہ اب ناراضگیاں بڑھتی جا رہی ہیں۔ شہباز شریف صاحب گو کہ وزیر اعظم ضرور بن گئے ہیں، لیکن اب لگتا ایسا ہے کہ نواز شریف صاحب بھی معاملات کو اپنے ہاتھ میں لینے لگے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو نون لیگ کے اندر یہ معاملات ہیں یہ کہاں تک جاتے ہیں، کیونکہ بعض لوگوں کی یہ رائے ہے کہ جو اسحاق ڈار صاحب ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے ڈپٹی وزیر اعظم بنایا گیا ہے، کیونکہ ایک تو وہ نواز شریف صاحب کے قریبی عزیز ہیں، پرانے کارکن ہیں مسلم لیگ نون کے، متعدد بار وہ MNA رہے، وزیر رہے، سینیٹر رہے، تو ان کو جو ہے وہ خوش کیا جا رہا ہے۔ لیکن بعض لوگوں کی یہ رائے ہے کہ اب اس طریقے سے جو میاں نواز شریف صاحب ہیں وہ جو ہے اپنی جو آواز ہے اس کو جو ہے ایوانوں میں لے کے جانا چاہ رہے ہیں، اور اب تمام وہ چیزیں جو ہیں جو اہم اجلاسز ہوں گے تو اس کے اندر اسحاق ڈار صاحب بیٹھیں گے، وہ لازمی سی بات ہے، پھر ہر چیز کے بارے میں میاں نواز شریف صاحب کو بتائیں گے، اور جو میاں صاحب کی گائیڈ لائن ہوگی وہ اس پر چلیں گے اور اس کو آگے بڑھائیں گے۔ اور ویسے تو شہباز شریف صاحب بھی یہ بات کہتے رہے ہیں کہ میں تو نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ فالو کروں گا، لیکن اب لگتا یہ ہے کہ معاملات اس نہج پہ پہنچ گئے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے اپنے خاص بندے کو جو ہے وہ ڈپٹی وزیر اعظم بنوایا ہے، تاکہ ان کو حکومت کے جو معاملات ہیں اس کے بارے میں بہتر معلومات جو ہیں وہ چل سکیں۔ لیکن دوسری طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے بھی معاملات اس وقت جو ہیں وہ سمجھ نہیں آ رہے ہیں، اور جو بندہ بھی عمران خان صاحب سے ملاقات کرتا ہے جیل میں تو اس کے بعد وہ آ کر دوسرے بندے سے مختلف بیان جو ہے وہ دے رہا ہے۔ اب پی ایس سی کا معاملہ ہے تو پی ایس سی کے معاملے میں شیر افضل چیئرمین پی ایس سی بنیں گے یا صاحبزادہ حامد رضا صاحب بنیں گے، تو یہ بھی ایک پی ٹی آئی کے اندر اس وقت معاملات چل رہے ہیں۔ پھر اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے حوالے سے بات ہوئی تو اس بارے میں بھی کوئی کلیئرٹی نہیں ہے کہ ایک بندہ کہتا ہے کہ ہم بات کریں گے، دوسرا کہتا ہے کہ فیصلہ خان صاحب کریں گے، تیسرا کہتا ہے کہ ابھی اس پر کوئی بات ہوئی نہیں ہے۔ تو یہ سارے معاملات ہیں اس وقت پاکستان کی دو میجر پارٹیوں کے، اور جو تیسری پارٹی ہے پاکستان پیپلز پارٹی، گو کہ وہ بظاہر تو بہت مضبوط نظر آ رہی ہے، لیکن جو سندھ ہے اس کے اندر ان کی صورتحال اتنی زیادہ جو ہے وہ بہتر نظر نہیں آ رہی۔ لگتا یہی ہے کہ جو انٹرنل معاملات ہیں پیپلز پارٹی کے اندر وہ بہت زیادہ اچھے نہیں ہیں۔ جو سینئر قیادت ہے ان کو وزیر نہیں بنایا گیا ہے اس بار، اور بیشتر ایسے ارکان جو کہ سینئر تھے، جو متعدد بار وزیر بن چکے ہیں، ان کو وزارتیں نہیں دی گئی ہیں، اور بعض اضلاع کو جو ہے وہ 3 وزارتیں دے دی گئی ہیں۔ تو اب لگتا ایسا ہے کہ معاملات یہاں پر بھی اتنے جو ہے وہ بہتر نہیں ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں زرداری صاحب اس معاملے کو کس طریقے سے ٹیک اپ کرتے ہیں، اور اپنے جو پارٹی کے امور ہیں ان کو کس طریقے سے حل کرتے ہیں، کیونکہ جو ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کی خواہش تھی کہ وہ جو ہیں آئیں، کہ وہ وزارتوں میں آئیں، لیکن وہ وزیر نہیں بن سکے، جس پر اس وقت وہ لوگ ناراض ہیں، اور یہ جو ناراض ارکان کی تعداد ہے یہ بھی بہت زیادہ ہے۔ اگر ہم بات کریں اس کے بعد MQM پاکستان کی، تو ان کے اندر تو پہلے ہی مختلف جو ہیں وہ گروپس بنے ہوئے ہیں۔ اب ایک مصطفیٰ کمال صاحب ہیں، پھر خالد مقبول صاحب ہیں، فاروق ستار ہیں، گورنر سندھ کامران ٹیسوری ہیں، جو کہ خود ابھی تک ڈاماڈول ہیں، اور میں حیران ہوں کہ 3 مہینے ہو گئے ہیں ابھی تک جو ہے وہ گورنر صاحب جو ہیں ان کے جو معاملات ہیں وہ طے نہیں ہو سکے ہیں، یعنی کہ الیکشن سے کچھ روز قبل ہی یہ ایسی چیزیں خبریں چلنا شروع ہو گئی تھی کہ اگر کوئی اور پارٹی آ گئی تو وہ ان کو ہٹا دے گی، پھر الیکشن ہو گئے، اس کے بعد میڈیا پہ خبریں چلنے لگی وہ آج جا رہے ہیں، لیکن گورنر صاحب ماشاءاللہ
आज भी बैठे हुए हैं और गवर्नर हाउस को उन्होंने आवाम के लिए खोला हुआ है। राशन वहाँ बंट रहे हैं, मोटरसाइकिलें वहाँ बंट रही हैं, मोबाइल वो दे रहे हैं, उम्मीद की घंटी उन्होंने लगाई हुई है। और इसके साथ साथ जो हज़ारों की तादाद में तलबा हैं वो फ्री में IT कोर्सेज भी कर रहे हैं। तो अब देखते हैं कि जो पाकिस्तान की इस वक्त जो 4 बड़ी पार्टियां हैं, हमने आपको बताया कि चारों पार्टियां ही इस टाइम जो है वो इख्तिलाफात का शिकार हैं अंदरूनी तौर पे, जिससे पाकिस्तान की जो जमहूरियत है उसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं।